जनरल कमर जावेद बाजवा ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के ओहदे पर तैनात होने जा रहे हैं। 10 कोर का वसी तजर्बा रखने वाले जनरल कमर जावेद बाजवा से अरकान पार्लियामेंट को क्या तवक्कात वाबस्ता है, आइए पूछते हैं उन्हीं से। And I know him personally, very good man, and he's a professional, but the crises are very severe, and let's see how he'll handle with all these crises with the new team. तो बात नहीं है। देखिए, मैं गुजारिश करता हूँ, उसमें ये है कि वो जिस मकाम पे आए हैं, एक ज़िम्मेदाराना पोस्ट है जिसमें वो आज कल वो उस पर बराजमान होंगे, और मेरी दुआ है कि खुदावंद करीम उनको कामयाबियाँ अता करे, क्योंकि उनकी कामयाबी नहीं है, ये पाकिस्तान की कामयाबी है और फोर्सेस की अजमत है इसमें, और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि वो अपने से कामयाब हो जाएंगे। सर, उनको लाइन ऑफ कंट्रोल से रिलेटेड काफ़ी जो है एक्सपीरियंस भी है, तो आपको क्या लगता है कि हालात बेहतर हो जाएंगे एज कंपैरेटिवली पहले से, क्योंकि वो तमाम एरियाज़ को अच्छी तरह से जानते हैं? इसमें थोड़ा सा मेरा पॉइंट ऑफ व्यू थोड़ा डिफरेंट होता है। मैं हमेशा ये कहता हूँ कि जब आप इंटरनली कमज़ोर होंगे, आपका दुश्मन आप पे स्ट्राइक करेगा, और यही होता है। आप माजी में देख लीजिए, जान के देख लीजिए, जब आप कमज़ोर पड़े हैं, आपके दुश्मन ने आपके स्ट्राइक किया। और आज मैं ये कहता हूँ कि आपको अंदरूनी तौर पे मजबूत होने की ज़रूरत है। जब आप अंदरूनी तौर पे पॉलिटिकली फाइनेंशियली मजबूत हो जाएं, कोई आपकी तरफ आंख उठा के नहीं देखे। देखें, आर्मी एक बहुत बड़ा इदारा है और उनकी बड़ी जिम्मेदारियाँ हैं सिक्योरिटी के हवाले से। हमें ज़रब अज़ब को वाइंड अप करना है, और उसके बाद हमें पीसफुल सॉल्यूशन पे जाना है फाटा के लिए, नॉर्थ वज़ीरिस्तान के लिए। तो वहाँ क्या हमें परमानेंट चौनियाँ चाहिए, क्या चाहिए? दुनिया के अंदर वेपन सिस्टम्स चेंज हो रहे हैं, हिंदुस्तान की हिकमत अमली जो है जंग की वो बदल रही है, उसके मुकाबले के लिए हमें अपनी हिकमत अमली बदलनी होगी, हमें ट्रेनिंग नए इक्विपमेंट पे लेनी होगी, हमें बहुत सारे जो आर्मी के सिविल मिलिट्री रिलेशन को एक नए पैराए के ऊपर लाना होगा, इम्प्रूव करना होगा। तो ये सारी चीज़ें हैं, और मैं समझता हूँ कि अब वो एक जब नया चीफ आता है तो उनको अंदाज़ा होता है कि पुराने सिस्टम में क्या कमज़ोरियाँ थी और क्या हमने बेहतर करना है। तो मैं तवक्को रखता हूँ कि हमारी फ़ौज जो है वो एक बेटर रिस्पांस देगी इंडिया को, और इंडिया के लिए हमारी हिकमत अमली बेहतर होगी। हुकूमत को वो एडवाइस करेंगे कि डिफेंस फोर्सेस के लिए, आर्मी के लिए पर्टिकुलरली किस चीज़ की ज़रूरत है, और हुकूमत उसको इंशाल्लाह पूरा करेगी। पहले मैं एज ए पाकिस्तानी कहूँगा, एज ए पार्लियामेंटेरियन में 2018 के लिए हूँ, पता है उसके बाद हूँ या ना हो, एज ए पाकिस्तानी बात करूँगा। इंशाल्लाह नया आर्मी चीफ से हम यही तवक्को रख रहा है कि जिस तरह रहील शरीफ साहब ने एक बुनियाद छोड़ दिया हमारे फोर्सेस को, और हमारे फोर्सेस ने गुरिल्ला वार के ख़िलाफ़ जिस तरह कामयाबी हासिल किया, पिछले 100 सालों में भी उसका हिस्ट्री नहीं मिल रहा, और इंशाल्लाह आइंदा 100 सालों में भी कोई नहीं बना सकेगा। और हम बाजवा साहब से भी यही उम्मीद रख रहे हैं कि इंशाल्लाह ताला रहील शरीफ साहब ने जो बुनियाद बनाया है फोर्सेस का, इंशाल्लाह ताला इसी तरह ये भी उसी के ऊपर चलेगा और कामयाबियाँ भी हासिल करेगा इंशाल्लाह। मेरी तवक्कुआत वही है जो पुराने आर्मी चीफ से थे, उसी के ट्रैक को सामने रखते हुए और उन्हीं के मकासद को सामने रखते हुए, उन्हीं के ऑब्जेक्टिव्स को और टारगेट्स को सामने रखते हुए कार्रवाई करें और इसमें बेहतरी लाए, ये मेरी एक्सपेक्टेशन है। मैं समझता हूँ आर्मी के अंदर एक तसलसल कायम रहता है, भली कमांड चेंज हो जाए, मगर इस वक्त पॉलिटिकल विल जो है और पॉलिटिकल लीडरशिप सेम है, जो 3 साल पहले जनरल राहील शरीफ के साथ थी, अभी 1.5 साल बाजवा साहब के साथ होगी, तो वही पॉलिसीज़ रहेंगी। और दूसरी चीज़ ये कि जिस किस्म का एक प्रेसिडेंट सेट किया है जनरल राहील शरीफ ने, आज वो अवाम के साथ जो मोहब्बत है उसकी बड़ी हैं, पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ बड़ी हैं, पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ मोहब्बतें बड़ी हैं, क्योंकि उसने जैसे एक कमांड होनी चाहिए आर्मी की, वैसे जिस तरीके से उसने लीड किया है और उसी तरीके से चलेंगे तो उनके लिए बेहतर होगा, मुल्क के लिए भी बेहतर होगा। देखिए, यकीनन कि वो हुकूमत की बनाई गई पॉलिसियों को टो करेंगे। पाकिस्तान में दहशतगर्दी हो, बॉर्डर सिक्योरिटी हो, पाकिस्तान में के और सिक्योरिटी के मसाइल हों, उसमें एक बड़ी प्रोफेशनल फोर्स की वो क़यादत कर रहे हैं, और यकीनन वो पिछले जितने हमारे सिपा सलार गुजरे हैं
یہ بھی اسی طرح پرفارم کریں گے بلکہ اس سے بھی اچھا پرفارم کریں گے. دیکھیں ان سے توقعات کیا ہو سکتی ہیں آرمی، کیونکہ ہماری سرحدوں کے محافظ ہوتے ہیں اور ہم سکون سے سوتے ہیں اور وہ جا کر جو ہے سرحدوں کی حفاظت کر رہے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ جو ان کو عہدہ ملا ہے ان سے بہت ساری چیزوں کی توقعات کی جاتی ہے کہ وہ کس طرح سے پاکستان کے میں دہشت گردی کے جو مسائل ہیں ان کو کس طرح سے لے کر ہینڈل کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ بھی اور بھی بہت سارے مسائل ہیں ان کے سامنے، جس طرح پڑوسی ملکوں کی ہمارے ملک میں مداخلت اور پراکسی وار جو ہے تو اس کو ہینڈل کرنا انہی کا کام ہے. تو بہت سارے چیلنجز ہیں، ہماری نیک خواہشات ان کے ساتھ ہیں اور میں یہ چاہتی ہوں کہ ہمیشہ وہ آئین کی بالادستی کو مانے اور ہمیشہ جو ہے پارلیمنٹ کی اس کے عظیم ہونے کو جو ہے مانے اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ اپنے اس کے اوپر پورے اتریں گے. نیا چیف سے تو بہرحال الحمدللہ، کیونکہ پریزنٹ جو حالات ہے اور اسپیشلی 1947 سے لے کر آج تک، بلکہ برِ صغیر کے دور میں ہماری آپس میں اسپیشلی ہندو اور مسلمانوں کی آپس میں جو کلیشز تھی، اسی وجہ سے بھی آپ یقین کر لیں کہ 1947 سے لے کر قیامت تک جب تک پاکستان ہوگا، ہمارا جو چیف آئے گا، اور چیف چاہیے جو بھی ہو، سوائے یک کا دکا جنہوں نے جمہوری گورنمنٹ پہ شب خون مارا، اور جیسے مشرف جیسے بندے ہمارے قوم میں بھی پیدا نہ کرے، آرمی کو تو اللہ تعالیٰ ہمیشہ کے لیے محفوظ رکھے. تو یہ ہماری مجبوری ہے، چاہیے جو بھی چیف آئے گا وہ ملک کی سلامتی اور بقا کے لیے تن من دن کی قربانی دے گا، اور ہم بھی انشاءاللہ اس کے ساتھ ہیں. کیونکہ پریزنٹ ٹائم، اسپیشلی پریزنٹ ٹائم پاکستان ایک ایسے دہانے پہ کھڑی ہے کہ ہمیں بچے سے لے کر پریزیڈنٹ تک اور آرمی کے گن مین سے بیلٹ مین سے لے کر چیف آف آرمی اسٹاف تک ہمیں بڑا، یعنی ہر قدم اور ہر لفظ ہمیں پونک پونک کر اٹھانا چاہیے، اور ملک کی سلامتی اور بقا کی سوال پڑی ہے ہمیں، اور اس کے لیے ہمیں یونٹی اور ہمیں ایک ہونا ہوگا. تو اسی لیے انشاءاللہ العزیز میں یہ ایک امتحانی، بلکہ یہ میں بلائنڈلی پریزنٹ، چاہیے پریزنٹ ہو یا جو فیوچر میں جو بھی آئے گا، انشاءاللہ العزیز یہ ملک کی مفاد میں ہوگا، اور ملک کی فیوچر پہ نظریں ان کی ہیں، اور آنے والی نسلوں کو انشاءاللہ ایک خوشحال زندگی دیں گے اور ایک ایسا ملک دیں گے جس کی دنیا میں ایک سٹیٹس ہوگی بینگ اے مسلم. میرا خیال ہے کہ پورے ملک کو، پوری قوم کو توقعات ہیں ان سے، کیونکہ یہ جو مسائل ملک کو درپیش ہیں اور خاص کر نیشنل سیکیورٹی کے حوالے سے وہ بڑے سنگین مسئلے ہیں، اور اس کو ابھی ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. ایک بنیاد تو رکھ دی ہے جنرل راحیل شریف صاحب نے، انہوں نے بڑی اچھی محنت کی ہے بڑے لگن کے ساتھ، اور ہم آگے گئے ہیں. اور پاکستان آج جیسے کہا جا رہا ہے کہ از اے سیفر کنٹری، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن ان کو ابھی آگے لے کے جانا ہے پائے تکمیل تک. چاہے وہ ضرب عضب کے جو آپریشن ہے اس میں کامیابی حاصل ہوئی ہے، لیکن اس کو پائے تکمیل تک پہنچانا ہے. TDPs ہے، ان کو واپس انٹیگریٹ کرنا ہے سوسائٹی میں. لائن آف کنٹرول آج کل بڑا ایشو بنا ہوا ہے، اس کے اوپر اپنے نروس کو قائم رکھنا اور اس کے لیے اسٹریٹجی بنانا. بلکہ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ نیشنل سیکیورٹی کے دائرے میں ایک روڈ میپ بنانے کی ضرورت ہے، جس کو آگے لے کے جائیں گے تو تب جا کے یہ ملک صحیح سمت میں چل سکے گا. تو اور سول ملٹری ریلیشن شپ کا بھی ایک توازن رکھنے کی ضرورت. اراکین پارلیمنٹ کا کہنا ہے کہ انہیں امید ہے کہ نیا آرمی چیف نہ صرف فوج کے مورال کو مزید بلند کرے گا بلکہ ضرب عضب اور لائن آف کنٹرول سے متعلق پالیسی اور مقاصد کو سامنے رکھتے ہوئے سول ملٹری ریلیشن کو نئی مستحکم پرائے میں لایا جائے گا. کیمرہ مین سلیم اختر کے ساتھ فریحہ سعید، رسائی ٹی وی، اسلام آباد.